अलैहिस्सलाम आपकी बारगाह में हाजिर हुए। अर्ज़ की क़िबला, आप अल्लाह के वो नबी हैं जिनके बारे में मुफ्ती अहमद यार नईमी तफसीर नईमी में लिखते हैं 6000 नबी आपकी औलाद से हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में लिखते हैं 6000 नबी, आप 6000 नबियों के बाप हैं और अल्लाह ने आपको बड़ी पावर, बड़ी ताकत अता फरमाई है। तफसीर बगवी में या नारुकुनी बरदम वसलाम अला इब्राहीम, वहां लिखा कि जब आप फिजा में थे, आपके पास फरिश्ते जिब्रील आए थे, उन्होंने कहा अल्लाह का हाजत या खलील, हुजूर मेरे वास्ते एक हुक्म है, इरशाद फरमाओ। तो तुसा को फरमाया तो पास से हो जा, साइड पे हो जाओ, जिसके लिए जा रहा हूं वो खुद ही संभाल लेगा। आपके सामने आग है, आपको पता है आग जलाती भी है, आप क्यों जा rहे हैं? फरमाते हैं इसलिए ताकि अल्लाह राजी हो जाए, ताकि अल्लाह राजी हो जाए। और शेर आप पढ़ते हो ना, जे सोना मेरे दुख विच राजी, मैं सुख नो चुल्ले पावा हो। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए। हुजूर आपको पता है छुरी चलेगी, गला कट जाएगा, कुर्बान हो जाएंगे। क्यों? आप अपनी कुर्बानी पेश कर रहे हैं, आप छुरी के नीचे आ रहे हैं, आप मना भी तो कर सकते थे। कहा नहीं, मैं 2014 का पुत्र नहीं हूं जो बाप के सामने यूं अकड़ जाऊं। अब्बा भी बोलता हूं, अकड़ता भी हूं। ये पता नहीं कैसा बेटा है जो अब्बा भी बोलता है, अकड़ता भी है। बाप ने कहा बेटा मुझसे प्यार करते हो? कहा हाँ जी प्यार करता हूं। 2 बजे कहा बेटा पानी तो पिलाओ। कहा अब्बा प्यार तो करता हूं लेकिन पानी नहीं पिला सकता। ये कौन सी बात है? अब्बा भी कहते हैं, अदब भी नहीं करते, बाप भी मानते हैं, एहतराम भी नहीं करते, बदतमीजी करते हैं, उनका दिल दुखाते हैं। ए इस्माइल, आपने ऐसा क्यों किया? छुरी के नीचे आना कबूल क्यों किया? आप फरमाते हैं ताकि अल्लाह राजी हो जाए। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आप भी अल्लाह के नबी हैं और सरकार अलैहिस्सलाम से पहले आप दुनिया में तशरीफ लाए। आपसे पूछा जनाब, लोग आपको माज़अल्लाह ये कहते थे, पता नहीं इनकी मां इनको कहां से लेके आई है, बगैर बाप के अल्लाह ने आपको पैदा फरमाया। आप लोगों के ताने तनकीदें सारा कुछ बर्दाश्त करते, क्यों? फरमाते हैं इसलिए ताकि जिसके पास भी जाएंगे, जिसके दरवाजे पर दस्तक देंगे, जिससे भी सवाल करेंगे, जिससे भी पूछेंगे, नबियों से सवाल करेंगे, सबका जवाब यही, हमारी जिंदगी में आना, हमारा जिंदगी में एक एक सांस गुजारना, अल्लाह अल्लाह करना, लोगों को रब की तरफ लेकर जाना, नेकी की बात बताना, नेकी का रास्ता दिखाना, हमारी जिंदगी का मिशन, हमारी जिंदगी का मकसद, हमारी जिंदगी का वतीरा, हमारी जिंदगी का मकसूद ये है कि रब राजी हो जाए। नबी भी यही चाहते हैं कि अल्लाह राजी हो जाए, रसूल भी यही चाहते हैं कि खुदा राजी हो जाए। मैंने जनाब सिद्दीक से पूछा गार पे डंक क्यों खाया? फरमाते इसलिए ताकि खुदा राजी हो जाए। मैंने कहा उमर, आपने जिंदगी के थोड़े से हिस्से में, थोड़े से अरसे में आपने बहुत ज्यादा जमीन पर हुक्मरानी की है, हुकूमत की है, सल्तनत की है, कुफार के उनको नाखून चने चबाए हैं। कैसे? फरमाया इसलिए ताकि अल्लाह राजी हो जाए। मैंने कहा उस्मान जिंदगी में मुस्तफा के कदमों पर दौलत को कुर्बान कर दिया है, क्यों? फरमाते इसलिए ताकि अल्लाह राजी हो जाए। मैंने कहा हुसैन इब्न अली करबला के मैदान में आपने अपना सारा खानदान, सारा कुर्बान मुस्तफा के दीन पर कुर्बान क्यों करवाया? फरमाते इसलिए मैंने अली असगर, अली अकबर जैसे फूलों को जो लुटाया है, इसलिए ताकि अल्लाह राजी हो जाए। अलगस कायनात हर रोज, हर वली, हर कुतुब, हर अब्दाल, हर नबी, हर वली सब में इसलिए खड़े हैं, सबका दावा, सबका मिशन, सबका मकसूद ये है कि अल्लाह राजी हो जाए। लेकिन अल्लाह कुरान में फरमाता है वाला सौफा युतीका रब्बुका फतरदा, महबूब कायनात की हर चीज, चाहे वो नबी है, चाहे वो रसूल है, चाहे वो गौस है, चाहे वो सहाबी है, कायनात में सारी जिंदगी इबादत करके गुजार दी। हर एक की चाहत ये है कि मैं रब राजी हो जाऊं। लेकिन मुस्तफा मेरी बात सुन, खुदा की रजा चाहते हैं तो आलम, खुदा चाहता है रज़ाए मोहम्मद। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिसने ईद मिलादे नबी, अल्लाह मोहम्मद 4 यार हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद। खुदा की रजा चाहते हैं दो आलम। और बल्कि हदीस कुदसी है, अल्लाह फरमाता है
कुल्लु शैइन यतलुबु रिदाई व अना अतलुबु रिदाअका या मुहम्मद। फरमाया हर शय मेरी रिदा तलब करती है, हर शय मुझे राजी करती है। फरमाया मैं महबूब तुम्हें इतना अता फरमाऊंगा कि आप राजी हो जाएंगे। एक शायर ने बड़े सोहने अंदाज में इस बात की तर्जमानी की है, अगर आपको समझ में आ जाए तो तवज्जो कीजिएगा, सुभान अल्लाह भी कह दीजिए। आप फरमाते हैं महफिल च ना जो बेचारे दो चार बंदे जो सामने बैठे होंगे ना, ज़हन च वसवसा जिहा हुंदा कि पता नहीं कोई किराए ते तो नहीं आए बैठे, पिछले ने कसम खाती होंदी सुभान अल्लाह, आखना ही नहीं सुभान अल्लाह कहो। बल्कि हमारे एक दोस्त थे माशाल्लाह बड़े मशहूर नादखा हैं अपने उस इलाके के, वो कहते होंदे सी भी जेडे पीछे बैठे होंदे ना वो बड़े फायदे च होंदे ने। किबला वो बड़े फायदे च होंदे ने। किवें? पहला फायदा तो है भी बस जेडे जिन्हें भुगतना होंदा है अगे भुगत रहिंदे, वो पीछे सुकून नाल बैठे रहिंदे ने। समझ लग गई ना? दूसरे नंबर ते है भी जो चावल आउंदे तो पिछू शुरू करते हैं, पहले मिल जाते हैं। अगली गल करन नाराज तो नहीं होवोगे? अच्छा सुभान अल्लाह कहो। फिर ते फरमाया तीजा उन्होंने फायदा आंदा है भी सारे नो पीछे बैठे होंदे ने, जदों महफिल मुकदी है उठदे ने जेड़ी दिल कीता पा के चले गए। ते भाई तुसी ओ काम ना रखो, सुभान अल्लाह भी कहो। शेर सुनिए, शायर कहता है सरता पाहिजाब आप हैं, मेरा नबी सर से लेकर पांव तक पर्दे में है। और मुस्तफा फरमाते हैं या अबा बकर लम यारिफनी हकीकती गैर रब्बी। फरमाते हैं अबू बकर मुस्तफा को मेरे रब के अलावा कोई जान सकता ही नहीं। शेर सुनिए सरता पाहिजाब आप हैं, फिर भी लाजवाब आप हैं। सुभान अल्लाह। सरता पाहिजाब आप हैं, फिर भी लाजवाब आप हैं। सबका इल्तिखाब है खुदा, सबका इल्तिखाब है खुदा, पर रब का इल्तिखाब आप हैं, जब भी तो लाजवाब आप हैं। फरमाया इतना अता फरमाऊंगा कि महबूब आप राजी हो जाएंगे। कायनात की हर चीज मुझे राजी करती है, लेकिन मुस्तफा मैं तुम्हें राजी कर रहा हूं। मुझे याद पड़ता है कि 7 या 8 मिनट बाकी हैं, मैं सिर्फ इसमें से 2 बातों की झलक दिखाऊंगा। पूरा बयान करना मेरे बस की बात नहीं, बल्कि किसी के भी बस की बात नहीं। आला फरमाते हैं ना ए रजा खुद साहिबे कुरान मद्दाहे हुजूर, तुझसे कब मुमकिन है फिर मिदहत रसूलुल्लाह की। जिनकी तारीफें रब बयान फरमाता हो, किसी और की क्या मजाल कि वो पूरे पूरे अंदाज में उनकी तारीफ बयान कर सके। अल्लाह फरमाता है मैंने दिया, तवज्जो है, अल्लाह फरमाता है मैंने दिया। ये नहीं फरमाया, ये बात बड़ी तवज्जो से सुनने वाली है, ये नहीं फरमाया कि ये दिया तो ये ना दिया, बल्कि जहां भी कहा है ना यही कहा है महबूब ये भी दिया, ये भी दिया। कहीं तो फरमाया, सरकार फरमाते हैं ऊती तु मफातिहा खज़ाइनिल अर्द, अल्लाह ने मुझे जमीन की चाबियां अता फरमाई हैं। कहीं बुखारी में ये फरमाया वल्लाहु युती व इन्नमा अना कासिबुन, अल्लाह अता फरमाता जाता है, मुस्तफा तकसीम करते जाते हैं। तो जहां में फरमाया ये फरमाया महबूब हमने दिया, इन्ना आतीना कल कौसर, हमने महबूब आपको दिया। वला सौफा युतीका रब्बुका फतरदा, महबूब हमने दिया आपको। और वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला, महबूब आने वाली घड़ी पहली से बेहतर है। रब फरमा रहा है हमने दिया, लोकी आंदन है ही कोई नहीं। वेख लो भी हुण रब सच्चा या लोकी झूठे ने। है रब भी सच्चा, लोकी झूठे ही नहीं। रब ने दिया है, मुस्तफा तकसीम फरमा रहे हैं। अब नबी को जो रब ने दिया है, मैं सिर्फ 2 बातों की झलक दिखाऊंगा, मुझे अपने टाइम में रहकर गुफ्तगू को मुकम्मल करना है। अल्लाह ने अपने नबी को इल्म दिया, और इल्म के मौजू पर इस वक्त कम से कम कोई 10 के करीब आयतें मैं अभी पढ़ सकता हूं कुरान से,
کہ اللہ نے محبوب کو علم دیا، لیکن میں اتنی تفصیل میں نہیں جاؤں گا کہ اللہ نے محبوب کو علم دیا۔ حدیث پاک سے اس کی ایک جھلک دیکھیے اور مصطفیٰ کے علم کی شان دیکھیے۔ امام نعیم بن حماد مروزی رحمہ نے اپنی کتاب الفتن کے اندر بڑا شاندار ایک واقعہ لکھا ہے۔ نبی کے علم کی شان دیکھیے، اللہ نے مصطفیٰ کو علم بخشا ہے، نبی علم لے کر کیسا تقسیم فرما رہے ہیں۔ فرماتے ہیں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما تھے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشترا بکر من العرابی، حضور نے عرابی سے ایک اونٹنی کا بچہ سے خریدا، ایک عرابی دیہاتی بندے سے خریدا اور فرمایا پیسے کل لے جانا۔ کب لے جانا؟ بولو، کل لے جانا، پیسے کل لے جانا۔ اچھا ٹھیک ہے جی۔ وہ بندہ نکلا، جا رہا تھا، چلتے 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 راستے میں اس سے حضرت علی کی ملاقات ہوئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی ملاقات ہوئی، ولایت کا تاجدار، ولایت کا امام ہے، آپ سے ملاقات ہوئی۔ آپ نے فرمایا کدھر آنڈے ہیں، کدھر گیا سے کدھروں آنڈے ہیں؟ کہندا حضور دی بارگاہ چ میں جا کے چھوٹا جا جانور ویچیا تے پیسے حضور نے فرمایا سویرے لے جائیں، تے میں ہن پھر سویرے پیسے لواں گا۔ حضرت علی نے فرمایا جاؤ جا کے حضور دی بارگاہ سوال کرو، سونیا اگر سویرے تسی نہ ملے تے میں پیسے کدھروں لواں گا؟ پیسے کہاں سے لوں گا؟ جی ٹھیک ہے، واپس آئے۔ وہ عرابی گاؤں کا بندہ جن نے لایا گلی اندر نال چلی، میں کہہ دیا واپس آ گئے۔ ہوتا ہے نا بندہ، نبی نے فرما دیا بس ٹھیک کوئی بات نہیں، لیکن وہ واپس چل پڑے۔ واپس آئے حضور کی بارگاہ میں سوال کرتے ہیں، سونیا اگر کل آپ نہ ملے تو پھر میں پیسے کہاں سے لوں گا؟ میرے نبی نے ارشاد فرمایا میرے غلام اگر میں کل نہ بھی مل سکا تو پھر تو پیسے صدیق سے لے لینا۔ یہ نبی ترتیب بھی بتا رہا ہے کہ میرے بعد خلیفہ سب سے پہلے صدیق ہوا کرے گا، صدیق ہے، صدیق سے پیسے لینا۔ کہا جی ٹھیک ہے، یہ پھر چلے گئے۔ حضرت علی سے ملاقات ہوئی، کہا جی کیا فرمایا؟ کہتے حضور فرماتے ہیں صدیق سے پیسے لینا۔ کہا دوبارہ جاؤ، جا کے دوبارہ پوچھو، میں نبی کے علم کی بات کر رہا ہوں۔ کہا دوبارہ جا کے پوچھو۔ جی کیا پوچھوں؟ جا کے پوچھو اگر صدیق بھی نہ ملے تو کہاں سے لوں گا؟ یہ پھر گئے، عرض کی سونے اگر صدیق بھی نہ ملے تو پیسے کہاں سے لوں گا؟ تو آپ نے فرمایا اگر صدیق بھی نہ ملے، عمر ڈاڈا پیار کرتا ہے، وہ تو میری عزت کے بارے ذرا بھی گل نہیں سن سکتا، ایسا کرنا اگر صدیق بھی نہ ملے تو پیسے عمر سے لے لینا۔ جی ٹھیک ہے، یہ پھر چلے۔ حضرت علی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، آپ نے فرمایا جاؤ دوبارہ جا کے پوچھو، اگر عمر بھی نہ ملے تو حضور کی بارگاہ میں پھر آئے۔ فادبر العرابی، یہ روایت کے الفاظ ہیں، فادبر العرابی، عرابی واپس آیا، حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا، حضور اگر عمر بھی نہ ملے تو پیسے کہاں سے لوں گا؟ آپ نے فرمایا کوئی بات نہیں، پیسے رب نے عثمان کو بڑے دیے ہیں، اگر صدیق بھی نہ ملا عمر بھی نہ ملا تو پھر ایسا کرنا پیسے عثمان سے لے لینا۔ کہا جی ٹھیک ہے، یہ پھر گئے۔ حضرت علی سے ملاقات ہوئی، حضرت علی نے فرمایا نہیں حالے کام پورا نہیں ہویا، پھر جاؤ جا کے پھر پوچھو، اگر یہ بھی نہ ملے۔ سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں سونیا اگر آپ بھی نہ ملے، صدیق بھی نہ ملے، عمر بھی نہ ملے، عثمان بھی نہ ملے تو پھر میں پیسے کہاں سے لوں گا؟ میرے نبی نے یہ نہیں فرمایا اور تو کی گھڑی گھڑی لین آ جانا ہے، ایڈی بھی کہڑی اگ لگی ہے۔ جیسے آج کل کوئی بیچارہ میرے جیسا ان پڑھ بندہ، کوئی جٹ قسم کا بندہ اگر کسی افسر سے اور عوامی جو ڈیلنگ والا ہوتا ہے اس سے اگر بات کرنی پڑ جائے نا، کام پڑ جائے تو 2 سے 3 مرتبہ پوچھنا تو بھائی آگے سے 2-4 سنا کے سائڈ پہ بٹھا دیتے ہیں، اور تمہیں بابا سمجھ نہیں ہوتی، بھائی پیار سے بات کر لو۔ حضور کی بارگاہ میں حضور اگر صدیق بھی نہ ملے، آپ بھی نہ ملے، عمر بھی نہ ملے، عثمان بھی نہ ملے تو پیسے کہاں سے لوں گا؟ میرے نبی نے فرمایا غم کی بات نہیں بلکہ سنو اگر میں بھی نہ ملا، صدیق بھی نہ ملے، عمر بھی نہ ملے، عثمان بھی نہ ملے تو ارشاد فرمایا فَإِلَى الَّذِي أَرْسَلَكَ، تو پھر پیسے اس سے لے لینا جو تجھے بھیج رہا ہے۔ پیسے اس سے لے لینا جو تجھے بھیج رہا ہے۔ میں ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو گیا، تصورات کی دنیا میں گم ہوا، تخیلات کی دنیا میں نے تخیلات کے سمندر میں غوطہ لگایا۔ میں نے پوچھا سونے آپ کو کیسے پتا چلا یہ بھیجنے والا علی ہے؟ کبھی صدیق کا نام بلواتا ہے، کبھی عمر کا نام بلواتا ہے، کبھی عثمان کی ترتیب بتلاتا ہے، آپ کو کیسے پتا چلا کہ یہ بھیجنے والا علی ہے، یہ ترتیبیں پوچھنے والا علی ہے؟ آپ کو کیسے خبر ملی؟ آپ کو کیسے پتا چلا کہ یہ سوال پوچھوانے والا علی بھیج رہا ہے، پیسے پوچھوانے والا علی بھیج رہا ہے؟ آپ کو خبر کیسے ہوئی؟ آپ کو علم کیسے ہوا؟ میرے آقا فرماتے ہیں اے سوال کرنے والے، اے میرے غلام، میرے علم کی شان یہ ہے، میرے علم کی صفت کا یہ عالم ہے، میرے علم کی بلندی کا یہ عالم ہے۔ یہ تو دنیا کی بات ہے، یہ تو زمین کے اوپر کی بات ہے، یہ تو ظاہری حیاتی ظاہری زندگی کی بات ہے۔ میرے علم کا عروج یہ ہے، میرے علم کی معراج یہ ہے، میرے علم کی بلندی
زندگی کی بات نہیں کر رہا. فرماتے ہیں جب میں ماں کے پیٹ میں تھا وہ جو لوح پر قلم چلتا تھا میں اس کے چلنے کی آواز سن لیا کرتا تھا. یہاں بھیجنا تو دور کی بات ہے، میں اس کی بات بھی سن لیا کرتا تھا. اس کا مطلب ہے میرے نبی کو اللہ نے اتنا علم عطا فرمایا ہے. یہ علم کی جھلک ہے کہ نبی ماں کے پیٹ میں رہ کے وہ جو لوح محفوظ پہ قلم چل رہا ہے ادھر سے وہ چلتا جا رہا ہے، میرا نبی آواز سنتا جا رہا ہے.